बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, जब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मज़ालिम की बात आती है तो सर फहरिस्त इस्लाम के सबसे बदतरीन दुश्मन का नाम आता है, जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के फिरौन का लक़ब दिया था। दोस्तों, वो बदबख्त अबू जहल है जिसका नाम उमर बिन हशाम था। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी और अदावत में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी थी। इसीलिए तो उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से अबू जहल और उम्मत का फिरौन कहा गया है। प्यारे दोस्तों, इस बात में किसी तरह की शक की गुंजाइश नहीं है कि अबू जहल इस्लाम का बहुत बड़ा दुश्मन था। उसने न सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त ईज़ाएं और तकालीफ पहुंचाई, बल्कि हर उस शख्स पर उसने मज़ालिम के पहाड़ ढाए जो इस्लाम कबूल कर लेता था। अबू जहल की इस्लाम दुश्मनी और रसूल दुश्मनी के हवाले से चंद वाक़यात आपके गोश गुजार करते हैं। ये वाक़यात अबू जहल के किरदार की अक्कासी करते हैं। प्यारे दोस्तों, कहते हैं एक मरतबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल मजाज के बाजार में दावत इस्लाम का वाज फरमाने के लिए तशरीफ ले गए और लोगों को कलमा हक की दावत दी तो अबू जहल आप पर धूल उड़ाता जाता था और कहता था कि ऐ लोगों, इसके फरेब में मत आना, ये चाहता है कि तुम लोग लात व उज़्ज़ा की इबादत छोड़ दो। रिवायात बताती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां जहां जाते तो अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जाता और लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने से मना करता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर और काहन कहा करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में इस बदबख्त ने हर तरह से रखना डालने की कोशिशें की। उस बदबख्त ने न सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को झुटलाया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह से ज़दोकूब करने में भी ये मलून पेश रहा। रिवायात में एक वाक़या नकल किया गया कि एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा शरीफ के पास नमाज अदा कर रहे थे। अबू जहल और उसके साथी वहां बैठे थे। उनमें से बाज ने बाज से कहा, तुम में से कौन है जो फलां कबीले की ऊँटनी की ओझड़ी लाए और जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाएं तो उसे उसकी पुश्त पर रखते। अकबा बिन अबी मुईत, जो निहायत ही बदबख्त शकील कल्ब और मलून था, वहां से उठा और वो गलाजत लेकर आया। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजदे का इंतजार करने लगा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे के लिए अपना चेहरे मुबारक को जमीन बोस किया तो उस नालायक ने उस ओझड़ी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर कंधों के दरमियान रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बोझ की वजह से उठ नहीं पा रहे थे, सजदे की ही हालत में परेशान थे। दूसरी तरफ अबू जहल और उसके बेगैरत साथी सब के सब हंसने और ठट्ठा मारने लगे। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये सब कुछ देख रहे थे, मगर अपनी कमजोरी और ज़ाफ और उन जालिमों के खौफ से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करने से आजिज थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आई और उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्ते मुबारक से हटाया। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि खुदा की कसम, मैंने उन सब काफिरों को जंगे बदर के दिन देखा कि उनकी लाशें जमीन पर पड़ी हुई हैं। फिर उन सब कुफार की लाशों को निहायत जिल्लत के साथ घसीट कर बदर के एक गड्ढे में डाल दिया गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन गड्ढे वालों पर खुदा की लानत हो। ग़ज़वा बदर में अबू जहल ने क्या किरदार अदा किया और फिर उसका क्या अंजाम हुआ, इसका तफसीली तज़किरा आगे चलकर किया जाएगा। प्यारे दोस्तों, कुरैश मक्का ने, जिनमें अबू जहल भी शामिल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को ईज़ाएं पहुंचाने में किसी किस्म की कोई कसर न जोड़ी, बल्कि उस बदबख्त ने तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के कई बार मंसूबे बनाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दस्त दराजी करता रहा। लेकिन अल्लाह ताला के अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास हिफाजत थी, लिहाजा वो आपको कभी नुकसान नहीं पहुंचा सका और अपने मज़मूम इरादों में हमेशा नाकाम रहा। कहते हैं एक दिन अबू जहल ने कुरैशियों से मुखातिब होकर कहा कि मोहम्मद हमारे दीन में ऐब निकालता है, हमारे आबाओ अजदाद और माबूदों की तौहीन करता है, इसलिए मैं अल्लाह से अहद करता हूँ कि कल एक भारी पत्थर लेकर बैठूंगा और जब वो सजदे करेगा तो उसी पत्थर से उसका सर कुचल दूंगा। जब सुबह हुई तो वो वैसा ही पत्थर जैसा कि उसने बयान किया था लेकर इंतजार में बैठ गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कि आया करते थे। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मशगूल हो गए। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गए, अबू जहल पत्थर उठाकर आपकी तरफ बढ़ा। जब वो आपके करीब हुआ
تو شکست خوردہ حالت میں لوٹا۔ اس کا رنگ فخ تھا اور وہ ایسا مروب تھا کہ اس کے دونوں ہاتھ اس کے پتھر سے چپک گئے تھے کہ وہ بمشکل اپنے ہاتھ سے پتھر پھینک سکا۔ قریش کے کچھ لوگ اس کے پاس آئے اور پوچھنے لگے، اے ابو جہل تمہیں کیا ہوا؟ اس نے کہا، میں نے گزشتہ رات جو بات کہی تھی وہی کرنے کے لیے کھڑا ہوا تھا۔ جب میں ان کے قریب پہنچا تو ایک اونٹ آڑے آ گیا۔ خدا کی قسم میں نے کبھی بھی کسی اونٹ کی کھوپڑی، گردن اور دانت اس اونٹ کی طرح نہیں دیکھے۔ وہ مجھے کھانا چاہ رہا تھا۔ دوستو، جہاں ابو جہل کی اسلام دشمنی کے اور بہت سے واقعات ہیں، ان واقعات میں ایک اہم واقعہ دارالندوہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قتل کا منصوبہ ہے، جس کے نتیجے میں اللہ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا۔ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو مکہ میں ظلم و تشدد کی چکی میں اس طرح پستے دیکھ رہے تھے جو ناقابل برداشت تھا، لہٰذا ان کو مدینہ منورہ ہجرت کی اجازت دے دی، سوائے رفیق غار ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابو طالب بھی وفات پا چکے تھے، اور قریش شدید غصے میں تھا کہ کب تک ہم اس شخص محمد کو برداشت کریں اور وہ ہمارے معبودوں اور آباء و اجداد کی توہین کرتا رہے۔ چنانچہ وہ منصوبے بنانے لگے کہ ہمیں ان کو قید کر دینا چاہیے یا جلا وطن کر دینا چاہیے یا پھر قتل کر دینا چاہیے تاکہ ہم ان سے چھٹکارا حاصل کر لیں۔ پھر قریش کے سرداران اپنے مشورہ گاہ دارالندوہ میں خفیہ طور پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف فیصلہ لینے کو جمع ہوئے۔ کسی نے کہا کہ اسے لوہے کی زنجیر میں باندھ کر دروازہ بند کر دو، کسی نے کہا کہ انہیں جلا وطن کر دو، مگر نجدی شیخ کے روپ میں دارالندوہ میں بیٹھا مردود ابلیس نے ان رائیوں کے نقص کو اجاگر کیا اور کہا کہ یہ کوئی رائے نہیں ہے۔ پھر ابو جہل بن ہشام نے یہ رائے دی کہ ہم ہر قبیلے سے ایک قوی جوان کو منتخب کریں، ہم ان میں سے ہر ایک جوان کو ایک تلوار دیں، وہ سب کے سب ایک ہی ضرب سے ان کو قتل کر دیں۔ جب وہ اسے اس طرح قتل کریں گے تو ان کا خون مختلف قبائل میں بنٹ جائے گا۔ پھر میں نہیں سمجھتا کہ بنو ہاشم سارے قریش سے جنگ کریں گے۔ جب اس صورتحال کا بنو ہاشم مشاہدہ کریں گے تو دیت لینے پر راضی ہو جائیں گے، پھر ہم ان کو دیت دے دیں گے۔ نجدی شیخ کی صورت میں بیٹھے ابلیس نے کہا کہ بات تو یہ ہے جو اس آدمی نے کہی، اور اس رائے کے بعد کوئی رائے نہیں ہے، لہٰذا پوری قوم اس پر تیار ہو گئی۔ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کسی مسلمان کو اس منصوبے کا علم نہیں تھا۔ جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، آپ اپنے جس بستر پر رات گزارتے تھے اس پر رات نہ گزاریں۔ جب رات تاریک ہوئی تو سب کے سب قتل کے ارادے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے کہ آپ کب سوتے ہیں تاکہ وہ سب آپ پر ٹوٹ پڑیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، میرے بستر پر لیٹ کر میری اس حضرمی ہری چادر کو اوڑھ کر سو جاؤ، کوئی ناپسندیدہ عمل ان کی طرف سے تمہیں پیش نہیں آئے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوتے تھے تو اسی چادر میں سوتے۔ پھر آپ اپنے ہاتھ میں مٹھی بھر مٹی لے کر ان کے سامنے سے نکلے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ مٹی ان تمام کے سر پر ڈالتے ہوئے سورہ یاسین کی آیت 1 تا 5 کی تلاوت کر رہے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی قوت بینائی لے لی، وہ آپ کو دیکھ نہیں سکتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان آیات کا تلاوت سے فارغ ہوئے تو کوئی ایسا نہیں بچا تھا جس کے سر پر مٹی نہ پڑی ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے رخصت ہوئے جہاں آپ کو رخصت ہونا تھا۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ 13 سالہ مکی دور میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مختلف قسم کے ذہنی و جسمانی مصائب و آلام سے دوچار ہونا پڑا۔ کبھی آپ کے قتل کا ارادہ کیا گیا، کبھی آپ پر پتھر پھینکا گیا، کبھی مٹی پھینکی گئی، کبھی گرد و غبار پھینکا گیا، کبھی راستے میں کانٹے ڈالے گئے، کبھی داڑھی اور سر کے بال نوچے گئے، اور کبھی آپ کے چہرے مبارک پر تھوکنے کی بدبخت کوشش کی گئی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی اشاعت کی خاطر سب کچھ برداشت کرتے ہوئے دین کی دعوت میں ہمتاً مشغول رہ کر اپنی امت کو بہترین نمونہ فراہم کر گئے اور امت کو یہ سبق سکھلا گئے کہ دین اسلام کی تبلیغ میں رکاوٹیں آئیں گی لیکن ان کو برداشت کرنا ہوگا۔ پیارے دوستو، یہاں آپ کو ابو جہل کی ایک کنیز کا ایمان افروز واقعہ سناتے ہیں جو اس کی اسلام دشمنی کا عجیب واقعہ ہے۔ یاد رہے کہ قبیلہ مخزوم کی مغرور اور سرکش سردار عمرو بن ہشام یعنی ابو جہل کے پاس روپے پیسے کی بہتات تھی۔ اس کے شان و شوکت کے حامل محل میں غلاموں اور کنیزوں کی بھرمار تھی، لیکن پھر بھی اس کی نظر ایک رومی کنیز پر پڑی تو اس نے اسے منہ مانگے داموں خرید لیا۔ اس لیے نہیں کہ اسے ملازمہ کی ضرورت تھی، بلکہ اس لیے کہ یہ سرخ و سفید خوبصورت کنیز اس کے دل کو بھا گئی تھی۔ زنیرہ اکثر سوچا کرتی تھی کہ میں کون ہوں؟ کیا میں غلامی کے لیے پیدا ہوئی ہوں؟ کیا کبھی کوئی فیصلہ اپنی مرضی سے بھی کر سکتی ہوں؟
کیونکہ اس کا کام تابعداری تھا اور کام کی نوعیت کا تعین کرنا مالک کا کام تھا۔ اپنی شناخت سے بے شناخت زنیرہ کا سوال گاہے بگاہے اسے بے چین کر دیتا تھا کہ میں کون ہوں، لیکن جواب کون دے یہ بھی کوئی نہیں جانتا تھا۔ دن گزرتے چلے گئے، زنیرہ اس غلامانہ زندگی کی عادی ہو چکی تھی۔ اب وہ سوال بھی کبھی کبھار ہی اس کے ذہن میں اٹھتا۔ عمر بن حشام کا رویہ زنیرہ سے روایتی آقا اور غلام کا تھا۔ اونٹوں کا گوبر اٹھانا، ان کو چارہ ڈالنا، مالک کا غلاموں پر احکامات صادر کرنا، ڈانٹ ڈپٹ، گالیاں اور مار پیٹ، بس یہی کچھ تو اس نے دیکھا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آگاہ کیا کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، انسان اللہ کا نائب اور خلیفہ ہے، اللہ کے اوصاف کا امین، صفات الہیہ سے واقف اور ملائے اعلیٰ کی آخری حدوں سے بہت آگے کا شعور رکھنے والا ہے۔ ہر انسان کو اللہ نے یہ خصوصی ملکہ عطا کیا ہے۔ دوستو، اب زنیرہ ایک معمولی کنیز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم المرتبت صحابیہ زنیرہ رضی اللہ عنہا بن گئیں۔ رسول اللہ نے حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ کے قرب کے لیے چند طریقے مرحمت فرمائے اور تاکید فرمائی کہ ابھی اپنے قبول اسلام کا اعلان نہ کریں، لیکن بات کہاں تک چھپتی۔ ابو جہل حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اتنی بری طرح زد و کوب کرتا کہ وہ بے ہوش ہو جاتی، وہ مار مار کر تھک جاتا، مگر اللہ کی یہ نیک اور صابر بندی سب کچھ سہ لیتی، مگر پائے استقلال میں ذرا بھی لغزش نہ آتی۔ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا جسم زخم رہتا اور اس میں سے خون و پیپ رسنے لگتا، مگر اب وہ روح کے اس سفر پر گامزن تھی جہاں مادی جسم کو آدمی روح کے خول یا لباس کی صورت میں دیکھتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر ہونے والے مظالم کی خبر پہنچتی تو غمگین ہو جاتے۔ کہتے ہیں ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایما پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے پاس گئے تاکہ انہیں خرید کر آزاد کر دیں اور سے کہا کہ زنیرہ کو فروخت کر دو، مگر وہ ایک کینہ پرور شخص تھا، لہذا اس نے حقارت سے انکار کر دیا۔ اس کا ظلم و جبر یہاں تک بڑھا کہ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بینائی جاتی رہی اور آنکھیں بے نور ہو گئیں۔ کل تک جو لوگ حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کا مزے لے کر مضحکہ اور تمسخر اڑا رہے تھے، انہیں سانپ سونگھ گیا تھا۔ خصوصاً ابو جہل تو شرم کے مارے گھر سے ہی نہ نکلا۔ اسی روز حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے پاس دوبارہ آئے اور کہا کہ اگر تم زنیرہ کو فروخت کر دو تو میں اس کے دگنے دام دوں گا اور تم اس سے زیادہ طاقتور اور محنتی کنیز خرید سکو گے۔ ابو جہل زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مزید اپنے پاس نہیں رکھنا چاہتا تھا، ویسے بھی اپنی ہی بات کی وجہ سے اسے سبکی اٹھانی پڑی تھی، اس لیے اس نے کئی گنا زیادہ دام پر حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فروخت کر دیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو آزاد کر دیا۔ پیارے دوستو، یوں اسلام کی اس مجاہدہ کی جیت ہوئی اور ابو جہل ظلم و ستم کرنے کے باوجود ہار گیا۔ یہ تھا جذبہ ایمان صحابہ اور صحابیات کا کہ جان چلی جائے تو چلی جائے، آنکھوں کی بینائی تک قربان کر دی، لیکن ایمان سے پیچھے ہٹنا گوارا نہ تھا۔ ایمان کا سودا کرنا ان کے لیے ایسا ناممکن تھا جیسے تھنوں سے نکلا ہوا دودھ واپس تھنوں میں جانا ناممکن ہوتا ہے۔ یہاں آپ کو ابو جہل کے ظلم کا ایک اور واقعہ بتاتے ہیں جو کہ اسلام کی پہلی شہید خاتون حضرت سمیہ بنت خبات رضی اللہ عنہا کی شہادت کا دردناک واقعہ ہے۔ حضرت سمیہ قبیلہ بنو مخزوم کے رئیس ابو حذیفہ بن مغیرہ کی کنیز تھیں۔ آپ کی شادی حضرت یاسر بن عامر سے ہوئی۔ یاسر یمن کے رہنے والے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 5 سال پہلے اپنے 2 بھائیوں کے ساتھ اپنے ایک گمشدہ بھائی کی تلاش میں مکہ آئے تھے، لیکن بھائی نہ ملا۔ یاسر کے دونوں بھائی واپس چلے گئے اور یاسر مکہ میں رہنے لگے۔ یہاں ان کی دوستی ابو حذیفہ سے ہو گئی۔ انہوں نے اپنی کنیز سمیہ کی شادی یاسر سے کر دی۔ ان کے 3 بیٹے عمار، عبداللہ اور حارث پیدا ہوئے۔ کہا جاتا ہے کہ عمار کے پیدا ہونے پر ابو حذیفہ نے سمیہ کو آزاد کر دیا تھا۔ ابو حذیفہ کی موت کے بعد ابو جہل اس قبیلے کا سردار بن گیا اور زبردستی اس خاندان کو اپنی غلامی میں لے لیا۔ مکہ میں زندگی بسر کرنے والا یہ خاندان یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار، ان کی سچائی اور ان کے اخلاق سے خوب واقف تھا۔ اس لیے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت توحید پیش کی تو فوراً آپ پر ایمان لے آئے اور اسلام قبول کر لیا۔ ابو جہل کو جب ان کے اسلام لانے کی خبر ہوئی تو وہ ان پر سختی اور ظلم کرنے لگا۔ مکہ کے دوسرے سردار ابو امیہ وغیرہ بھی اسلام دشمنی میں ابو جہل کا ساتھ دیتے تھے، چنانچہ اس ظلم و ستم میں وہ بھی ابو جہل کے ساتھ شامل ہو گئے۔ حضرت یاسر اور حضرت سمیہ دونوں ہی جسمانی طور پر ضعیف اور کمزور تھے،
वो बूढ़े हो चुके थे लेकिन इस्लाम पर मजबूती से कायम थे। मुशरिकीन मक्का का कोई जुल्म भी उनको इस्लाम से जर्रा बराबर भी दूर नहीं कर सका। यही हाल उनके बेटों अम्मार और अब्दुल्ला का था। सख्त गर्मी में उन्हें लोहे की ज़रहें बनाकर मक्का की तपती रेत पर लिटा दिया जाता, उनके पीठ पर गर्म कोयले रखे जाते। सर्द मौसम में ठंडे पानी में गौते देना कुफ्फार का रोजाना का मामूल था। माँ बाप के सामने बच्चों को तकलीफ दी जाती और बच्चों के सामने वालिदैन को मारा पीटा जाता। उस खानदान पर इस कदर सख्तियां और जुल्म देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हक में फरमाया, ए आले यासिर सब्र करो, तुम्हारा मकाम जन्नत है। दोस्तों याद रहे कि उस दौर में कुरैश की नजर में औरत की हैसियत बेजान खिलौने से ज्यादा न थी। औरत का काम महज मर्द की खिदमत करना और उसका हर हुक्म बजा लाना था। अहले कुरैश और खास तौर पर बनु मुगीरा इस बात को अपने लिए बाइस शर्म समझते थे कि एक मामूली बूढ़ी कनीज इस कदर जुल्म तशद्दुद के बाद भी हमारा मजहब और उसके रस्म और रिवाज छोड़कर एक नए दिन पर कायम है और बनु मुगीरा की ताकतवर सरदार के सामने मजबूती से खड़ी है। कहते हैं एक दिन अबू जहल को हजरत सुमैया पर शदीद गुस्सा आया। पहले उन्हें गालियां दी, फिर बर्छी का वार करके शहीद कर दिया। अबू जहल ने नेज़े की अन्नी हजरत सुमैया के पेट में घोंप दी, जिससे वो शहीद हो गईं। रिवायात बताती हैं कि हजरत सुमैया इस्लाम की राह में अपनी जान कुर्बान करने वाली पहली खातून है और उनके शौहर हजरत यासिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस्लाम के पहले शहीद हैं। इस्लाम कबूल करने की पादाश में कुफ्फार मक्का और अबू जहल ने उन पर इस कदर जुल्म सितम किए कि उनकी ताब न ला सके और दीन इस्लाम की खातिर अल्लाह की राह में शहादत के बुलंद मर्तबे पर फायज हुए। रिवायात बताती हैं कि हजरत अम्मार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपने वालिदैन की मौत का बहुत दुख हुआ। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज की कि अब हद हो गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र की ताकीद फरमाई और अल्लाह ताला से आले यासिर को जहन्नुम से बचाने की दुआ की। रिवायात में आता है कि ग़ज़वा बदर में जब अबू जहल मारा गया तो आपने अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, देखो अल्लाह ताला ने तुम्हारी माँ के कातिल का फैसला कर दिया है। दोस्तों ये थे चंद वाक़यात अबू जहल की इस्लाम दुश्मनी के। चलिए अब आपको एक ताजिर और अबू जहल का वाक़या सुनाते हैं जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम मौजज़े का तज़किरा भी है। कहते हैं मक्का के इर्द गिर्द कई छोटे छोटे कबीले मुकीम थे। उन्हीं में से एक कबीला बनु अरैश था। एक शख्स जो कि बनु अरैश कबीले से ताल्लुक रखता था, उसके पास कोई मुस्तकिल रोजगार न था और न ही वो आला दर्जे का कोई ताजिर था। ताहम इस दौर में क्योंकि तिजारत का पेशा खासा अहम हुआ करता था, लिहाजा उसने भी वैसा ही किया। वो अपने पास मौजूद रकम के मुताबिक अपने कबीले से मवेशी खरीदता और मक्का में उन्हें लाकर बेच दिया करता था। क्योंकि बड़े बड़े सरदार वहां मौजूद थे, ये काम उसका मामूल बन चुका था। वो अक्सर जानवर मक्का के बाजार में लाकर बेचता। कहते हैं किसी बदबख्त ने उसे ये भी कह रखा था कि नाउज़ बिल्लाह यहाँ पर एक जादूगर है, बस तुम उसके बहकाओं से बचकर रहना। उसने नबूवत का दावा किया है। अब उस ताजिर के लिए जगह नहीं थी, इसलिए उसने उस बताने वाले शख्स का यकीन कर लिया और मजीद कोई सवाल न किया। एक दिन वो ताजिर अपने हमरा 2 बेहतरीन ऊंट फरोख्त करने के लिए लाया, लेकिन उसकी बदकिस्मती के उस दिन उससे वो ऊंट अबू जहल ने खरीद लिए और जब कीमत अदा करने की बारी आई तो कहने लगा कि कल मेरे घर आकर पैसे वसूल कर लेना। ताजिर ने कहा, मैं आपका घर कहाँ तलाश करूंगा। अबू जहल ने उसे अपने घर का रास्ता समझा दिया। खैर वो बेचारा मरता क्या न करता। अबू जहल की जालमाना सरदारी का कुछ इल्म उसको था ही, इसलिए उसने ज्यादा जोर नहीं दिया और अगले रोज कीमत लेने पर राजी हो गया। मक्का में उस ताजिर का कोई न था, न कोई घर न ठिकाना। रात उसने गलियों में गुजार दी। अगली सुबह वो अबू जहल के घर पहुंचा। दरवाजे पर दस्तक दी। अबू जहल बाहर आया। उसे देखकर उस शख्स ने अपनी कीमत का तकाजा किया तो कहने लगा, अभी मेरे पास पैसे नहीं है, तुम कल आ जाना। वो ताजिर बहुत मायूस होकर आ गया। अगले रोज भी ऐसा ही हुआ। खैर 3 दिनों तक अबू जहल के दरवाजे पर जाता रहा, लेकिन अबू जहल ने उसकी कीमत अदा नहीं की। इसी तरह 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज वो अबू जहल के दरवाजे पर गया और बात को जरा जोर देकर कहा कि जनाब, मैं 3 दिन से भूखा हूँ, गलियों में रात बसर कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर बेगाना हूँ, मेरा यहाँ अपना कोई नहीं है, मेरे पास वापसी का जरिया भी नहीं, मेहरबानी फरमाइए मेरे जानवर की कीमत दे दें। चल दफा हो जाए यहाँ से, मैं तुम्हारे पैसे नहीं दूंगा, जिससे मिले ले लेना। वो ताजिर तो जैसे हवास बाख्ता हो गया। 3 दिन मुसलसल इंतजार के बाद पैसों की अदायगी से उसको कोरा जवाब मिल गया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। आसपास के लोगों से पूछने लगा, कोई मुझे बता दो कि मक्का के सरदार कहाँ मिलेंगे ताकि मैं उनसे शिकायत करूं, शायद वो मेरी मदद करें।
उसे बताया गया कि खाना काबा में चले जाओ, मक्का के सरदार वहीं पर मौजूद होंगे। वो पूछता पूछता खाना काबा के पास आ गया। वो ताजिर कहता है कि मैं हरम शरीफ में दाखिल हुआ तो देखा कि एक टोली में अबू सुफियान, अतबा, शीबा, दीगर सरदार बैठे हैं। उनके पास गया, कहने लगा मुझे आप लोगों की मदद की जरूरत है। मैं परदेसी हूँ, यहाँ जानवर फरोख्त करने आया था, लेकिन एक शख्स ने मुझसे जानवर तो ले लिए मगर पैसे नहीं देता। अतबा ने गरज कर कहा कि कौन है जो तुम्हारे पैसे नहीं देता, मुझे बताओ, मैं उसे देखता हूँ। ताजिर कहता है कि मैंने कहा कि उसका नाम अबू जहल है। वो सब खामोश हो गए, उनकी गर्दनें झुक गईं, कहने लगे कि तुम बहुत बुरे आदमी के यहाँ पहुंच गए हो, हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो हमसे भी ज्यादा ताकतवर सरदार है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं कांपने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो अब कुछ भी नहीं है। अब वो ताजिर कहता है कि अतबा ने मजाक किया और कहा कि वो जो काबा के साथ टेक लगाए बैठा है उसके पास जाओ, वो तेरा मसला हल करवा सकता है। लेकिन ये कहते ही वो सब सरदार हंसने लगे। ताजिर कहता है कि मैं हैरान हुआ, मुझे उनके पास जाने को भी कहते हैं, मेरा मजाक भी करते हैं, मैं करूं तो क्या करूं, लेकिन डूबते को तिनके का सहारा। अब वो ताजिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब चल पड़ा। वो आपको नहीं पहचानता था, लिहाजा उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ाइफ पढ़ते देखा तो एक तरफ बैठ गया, ये सोच कर कि जब आप फारिग होंगे तो वो अर्ज करेगा। मगर सुभान अल्लाह, शान मुस्तफ़ा, जैसे ही वो आदमी पीछे आकर बैठा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख उसकी तरफ पलट दिया और सिर्फ 2 बातें कहीं। फरमाया, परदेसी लगते हो और परेशान मालूम होते हो। वो ताजिर कहता है कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे मुझे मेरी बिछड़ी माँ मिल गई हो। उनकी शफकत और प्यार को देखकर मेरी आंखों से आंसू की लड़ियां बह निकली। जैसे ही मेरी आंखों से आंसू निकले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न मेरा नाम पूछा और काम, बल्कि मेरे कंधे पर थपकी दी और फरमाया, फिक्र न कर, तू जैसे कहेगा तेरा काम हो जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा बाजू थामा और मुझे घर ले आए। एक टूटी चटाई पर मुझे बिठा दिया, मेरे लिए अपने मुबारक हाथों से एक प्याले में खजूर और दूध पेश किया। मैं 3 दिन का भूखा था, मैंने पेट भर कर खाना खाया। जब खा चुका तो मुझसे फरमाने लगे, अब मुझे बताओ तुम्हारा मसला क्या है। मैंने सारा माजरा बयान कर डाला। वो फरमाने लगे, फिक्र मत करो, वो खुद तुम्हारे पैसे देगा। मुझे अपने हमरा लेकर अबू जहल के दरवाजे पर पहुंचे। दस्तक दी, दरवाजा खोला, सामने अबू जहल था। नबी करीम ने बस एक जुमला अदा किया, मगर उस जुमले में क्या ताकत थी कि अबू जहल लरस गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू जहल, तेरा क्या ख्याल है कि पैसे दबाने वाले और लोगों को सताने वाले बड़े सरदार होते हैं? गरीबों का खून चूस कर सरदार बनेगा? ला जल्दी इसके पैसे लौटा। अबू जहल की टांगें कांपने लगी और कहने लगा, जी मैं अभी इसके पैसे देता हूं। और उस ताजिर के ऊंटों की कीमत अबू जहल ने अदा कर दी। दोस्तों, रिवायात में आता है कि एक शख्स अबू जहल के तेवर देखने के लिए पीछे पीछे आया था। उसने वापस जाकर अहले मजलिस को बतलाया कि आज तो कमाल ही हो गया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जहल के दरवाजे पर दस्तक दी। वो बाहर निकल कर आया। उसका ये हाल था जैसे उसकी रूह ने उसके जिस्म का साथ छोड़ दिया। वो उल्टे पांव अंदर गया और उसी वक्त ताजिर के पैसे लाकर दे दिए। सुनने वाले जो कुरैश के सरदार थे हैरत से एक दूसरे को देखने लगे। उन्हें यकीन ही नहीं आ रहा था कि ऐसा भी हो सकता है। अबू जहल जैसा सर फिरा, जिद्दी, हट धर्म, मगरूर और मुतकब्बिर, सबसे बढ़कर अल्लाह और उसके रसूल का दुश्मन, इस कदर बेबस भी नजर आ सकता है। कहते हैं इस सिलसिले में खुद अबू जहल से पूछा गया तो उसका जवाब यह था कि वल्लाह, मोहम्मद ने मेरा दरवाजा खटखटाया, मैंने उनकी आवाज सुनी। आवाज सुनते ही मुझ पर लर्जा तारी हो गया। बाहर निकल कर देखा तो उनके सर के पीछे से एक ऊंट झांक रहा था। ना मैंने कभी उसके सर जैसा सर, ना ही उसकी गर्दन जैसी गर्दन देखी थी और ना उसके दांतों जैसे दांत देखे थे। मुझे यकीन है कि अगर मैं ताजिर के पैसे ना देता तो वो ऊंट मुझे जिंदा निगल लेता। दोस्तों, ये वाकया उस ताजिर की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का सबब बना, जिसको कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत बयानी करके बदजन कर दिया गया था। ताजिर को उसके पैसे मिल गए। जब वो जाने लगा तो उसने पूछा, ए मेहरबान इंसान, आप कौन हैं? आपका नाम क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छोड़िए जनाब, आपका काम हो गया, आप जाइए। वो ताजिर कहता है कि मैं जैसे ही पलटा, मुझे रास्ते में मक्के का वही आदमी मिला जिसने मुझे बताया था कि मक्के में एक जादूगर रहता है। उसने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, अरे भाई, तो उस जादूगर के पास कैसे फंस गए हो? ये तो वही जादूगर है जो अपने आप को नबी मानता है। ताजिर कहता है कि मैंने उस आदमी का हाथ झटक कर कहा, अरे बदबख्त, मैंने दुनिया देखी है मगर मैंने आज तक उन जैसा नहीं देखा। उसके बाद ताजिर पलट कर हबीब
صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جاتا ہے، ان کے پاؤں سے لپٹ جاتا ہے اور کہتا ہے میں اقرار کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں، مجھے بھی اپنے دین میں شامل کر لیں۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ واقعہ دراصل ابو جہل کی بے بسی کا نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کا ایک عجیب واقعہ ہے، لیکن افسوس تو ابو جہل پر ہے کہ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک نہیں کئی معجزات اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کلمہ اور ایمان کی دولت سے محروم رہا اور آخر دم تک تکبر و غرور کو نہ چھوڑا۔ اس کا تکبر و غرور کس درجے کا تھا، یہ آپ کو اس کے انجام اور اس کی موت کا تذکرہ کرتے ہوئے بتائیں گے۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات دیکھنے کے باوجود بھی اس کا دل نرم نہ ہوا۔ پھر بھی ابو جہل وہ شخص ہے جس کے بارے میں رحمت للعالمین نے دعا کی تھی کہ راہ فلاح و نجات پائے اور اس کے دل و دماغ پر لگے تالے پیغام حق کو سننے کے لیے کھل جائیں، لیکن قدرت کی جانب سے اس کی قسمت میں ہدایت نہیں تھی۔ روایت میں آتا ہے کہ اپنے دور نبوت کے اوائل میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ رب غفور الرحیم عمر اور عمرو میں سے کسی ایک کو اسلام میں داخل کر دے۔ یہ دعا یوں پوری ہوئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن خطاب نے نہایت معجزانہ حالات میں اسلام قبول کیا۔ جہاں تک عمرو بن حشام کا تعلق ہے، وہ ابو جہل کے طور پر کفر و اسلام کے سب سے پہلے مارکے بدر میں لقمہ اجل بننے کے لیے زندہ رہا۔ دوستو، ابو جہل دراصل ایک سوچ اور ایک کیفیت کا نام تھا۔ ایک فرد کی حیثیت سے اگر اس میں کچھ خوبیاں نہ ہوتی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اس کے لیے دعا کرنے کی خواہش پیدا نہ ہوتی۔ جو شخص صرف اپنی بات کے حتمی اور سچے ہونے پر یقین رکھتا ہو، ایمان رکھتا ہو، اور جو اپنی بات سے نہ ہٹنے کا تہیہ کچھ اس انداز میں کر لے کہ کوئی بھی دلیل اس پر اثر انداز نہ ہو سکے، اسے ہم عمرو بن حشام کا ہمزاد یا آسان لفظ میں ابو جہل قرار دے سکتے ہیں۔ ابو جہل کے لیے کوئی دعا کارگر نہیں ہو سکتی، اس کے مقدر میں ابو جہل کے طور پر مرنا ہی لکھا گیا ہوتا ہے۔ ہر عہد اور ہر معاشرے کا ایک ابو جہل ہوا کرتا ہے، اور ہر ابو جہل مارکہ بدر کے انتظار میں اپنی زندگی کی گھڑیاں گن رہا ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ سرخ روئی ابو جہل کا مقدر کبھی نہیں بن سکتی، اس کے ہاتھوں کی لکیروں میں صرف ایک انجام لکھا ہوتا ہے، وہ انجام جو اکرمہ کے باپ نے غزوہ بدر میں پایا۔ اکرمہ ابو جہل کا بیٹا تھا، وہ بھی فتح مکہ کے بعد تک اپنے باپ کی تقلید میں کفر کی چٹان بن کر اسلام کے خلاف ڈٹا رہا، مگر تاریخ اسے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے پہچانتی ہے۔ اس کے دل و دماغ کو لگے تالے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی کھل گئے تھے۔ پیارے دوستو، یہاں پر ابو جہل کے بارے میں پائی جانے والی ایک بڑی غلط فہمی سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ اکثر لوگ ابو جہل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا سمجھتے ہیں، اور بچوں کو شروع سے یہ بتایا جاتا ہے کہ ابو جہل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، لیکن یاد رہے کہ حقیقت میں ابو جہل نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا چچا نہیں تھا۔ اگرچہ عوام میں یہ مشہور ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چچا نہیں ہے، اور اس کا نام عمرو بن حشام ہے۔ اس حوالے سے چند اقوال آپ کو بتاتے ہیں تاکہ یہ بات آپ پر مزید واضح ہو جائے۔ اس بارے میں پہلا قول یہ ہے کہ ابو جہل نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی چچا تھا اور نہ ہی دور کا رشتہ دار، جیسا کہ اس کے نسب نامہ میں عمرو ابن حشام بن مغیرہ بن عبداللہ بن عمرو بن مخزوم سے واضح طور پر معلوم ہوتا ہے۔ دوسرے قول میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو جہل کا نسب نامہ بیان کیا گیا تاکہ بات مزید واضح ہو سکے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ نسب یہ ہے: محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی القریشی، جبکہ ابو جہل کا نام عمرو بن حشام تھا اور اس کا شجرہ نسب یوں بیان کیا گیا ہے: عمرو بن حشام بن مغیرہ بن عبداللہ بن عمر بن مخزوم بن یکزا بن مرہ بن کعب بن لوی القریشی۔ اس اعتبار سے ابو جہل کا شجرہ نسب مرہ بن کعب پر جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جاتا ہے، یعنی مرہ دونوں کے جد اعلیٰ ہیں۔ مرہ سے نیچے دونوں شاخوں کو ترتیب سے دیکھیں تو ابو جہل بہت دور کے رشتے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا زاد تھا، نہ کہ چچا۔ دوستو، اس بارے میں تیسرا قول یہ بتاتا ہے کہ ابو جہل، جس کا اصل نام عمرو بن حشام تھا، اس کا قریش خاندان سے تعلق تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے اس کا کوئی قریبی رشتہ نہیں تھا۔ بعض لوگ جو اس کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا چچا خیال کرتے ہیں، یہ غلط ہے، اس لیے کہ آپ کے دادا عبد المطلب تھے، اور ابو جہل نہ عبد المطلب کا بیٹا ہے اور نہ ہی عبد المطلب کے خاندان کا ہے، بلکہ عبد المطلب عبد مناف کے خاندان کے تھے، اور ابو جہل مخزومی قبیلے اور خاندان کا تھا۔
ان دونوں میں خونی رشتہ نہیں ہے۔ پیارے دوستو، تینوں اقوال یہی بتاتے ہیں کہ نہ ابو جہل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا اور نہ ہی قریبی رشتہ دار۔ اس حوالے سے فقیہ اعظم ہند مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ ابو جہل نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا چچا تھا۔ یہ بالکل غلط بات ہے اور مسلمانوں کے لیے اشتعال انگیز بھی ہے۔ ابو جہل کا قبیلہ بنو مخزوم کا تھا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم